काजी फायज ईसा ने रहना है या जाना है, इसका फैसला कल काजी फायज ईसा खुद से करेंगे। पाकिस्तान पहले किसने तोड़ा था और अब कौन तोड़ना चाहता है, और सच क्या है और इमरान खान ने क्या कहा। ये मुल्क बूट का नहीं बल्कि वोट का है। मौलाना फजल रहमान बरस पड़े। डरे सहमे हुए ताकतवरों की नई धमकी किस नौयत की है, आज के गोरखतंदा में इस पर बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं गोरखतंदा अब्रार कुरैशी, आपसे मुहातिब हूँ। पाकिस्तान के अंदर इस वक्त बहस छिड़ी है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अपने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म के ऊपर 1971 यानी कि सकूत ढाका की मिसाल देते हुए ऐसे क्यों कहा और अमूद और रहमान कमीशन को क्यों छेड़ा, जिसके ऊपर आप बात नहीं कर सकते। वो अमूद और रहमान कमीशन जिसकी रिपोर्ट सब सामने आई तो उसको पब्लिश ना किया गया, पब्लिक ना किया गया, चूँकि उसके अंदर ये तमाम इंकशाफात मौजूद थे। उसमें वो असल हकीकत शामिल है कि किस तरह से बांग्लादेश और बंगालियों के साथ जुल्म किया गया। वाज़ेह और सादा अक्सरियत हासिल होने के बावजूद शेख मुजीबुर रहमान को इक़्तिदार ना दिया गया। उस वक्त की पाकिस्तान की मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट ने मुदाखलत करके बांग्लादेश बनाया। मशक़ी पाकिस्तान से अलग हो गया और अब मौजूदा बांग्लादेश बन गया। और बांग्लादेश बनने के बाद आज वो इतना तरक्की याफ्ता हो चुका कि 4% का एक पाकिस्तानी रुपया है। अब जब अमूद और रहमान कमीशन पे बात नहीं कर सकते, उसकी असल सियाक व सबाक बयान नहीं कर सकते, फिर अपनी गलतियों के ऊपर आप नादिम नहीं हैं, आपको कोई फिक्र नहीं है। उस वक्त की मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट ने ये सारा कुछ किया और आज फिर से इमरान खान की जमात जीती फॉर्म 45 के तहत, मगर उसको फॉर्म 47 में बदल के वही हाल इमरान खान का किया गया जो उस वक्त शेख मुजीबुर रहमान के साथ सियासी तौर पर किया गया कि उनको इक़्तिदार नहीं दिया गया था। उस वक्त जब शेख मुजीबुर रहमान को गिरफ्तार किया गया, लोग पीछे भागे, सारी चीज़ें हुई, उसको मारना चाह रहे थे, मगर उनकी किसी हद तक बचत हो गई। मगर आज इमरान खान भी जेल में है, उसको मारना भी चाहते हैं, पास भी रखना चाहते हैं। जिंदा रहे तो उनके लिए मुश्किल में और मर जाए तो और ज़्यादा उनके लिए मुश्किल। वो कहते हैं ना, जिंदा कख का और मरा हुआ लक का, वो हाथी वाली मिसाल जो है वो बड़ी वाज़ेह है। अब जब सोशल मीडिया के ऊपर इमरान खान साहब की जमात के लोगों ने जो भी उनका सोशल मीडिया चलाते हैं, उन्होंने वो ट्वीट कर दी, तो उसमें गलत क्या है, मुज़ाइका क्या है। कोर कमेटी ने उसको ऑन किया, लेकिन चंद वो लोग जो डरते हैं, जिनको अपने ज़ाती मफादात का तहफ़्फ़ुज़ करना है, वो ये कह रहे हैं कि ये चीज़ ऐसे होनी नहीं चाहिए थी। मगर सदर पाकिस्तान आरिफ अलवी साबिक सदर जो है उन्होंने उसको ऑन किया, रऊफ़ हसन उसको ऑन करते हैं और बेशतर कोर कमेटी के जो लोग हैं वो उस ट्वीट को, उस वीडियो को ऑन करते हैं। और फिर अहमद मीर साहब ने 2011 में जब इमरान खान साहब का इंटरव्यू किया था तो उसका एक छोटा क्लिप 2 मिनट का उन्होंने चलाया, तो इमरान खान ने तो उस वक्त भी कहा था फौज ने आज तक जिससे लड़े ना तो कामयाब हुए और उल्टा पाकिस्तान को नुकसान हुआ, और ये सियासी क़यादत का काम है कि वो इन तमाम मामलात को सुलझाए और वो देखे और गौर व फिक्र करे। ये काम मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट यानी कि फ़ौज का नहीं है। तो उस अमूद और रहमान कमीशन को पब्लिक होने दें और इमरान खान की बातों की और वीडियो की तो ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। उसमें साबित है बांग्लादेश पाकिस्तान की उस वक्त की मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट ने तोड़ा, बंगाल उन्होंने बनाया, ज़्यादतियाँ उन्होंने की, इक़्तिदार उन्होंने शेख मुजीबुर रहमान को नहीं दिया। आज भी अगर पाकिस्तान टूटा तो अल्लाह ना करे ऐसी चीज़ हो। इसके जो खदशात बताए जा रहे हैं, इसमें सिंधी बसते हैं, इसमें बलोच पख्तून हैं, इसमें बलोची हैं, इसमें बाकी लोग हैं। आपसे तो बलोची पहले से आज़ादी मांग रहे हैं। कश्मीर को तो आपने रियासत डिक्लेयर कर दिया, लेकिन वो अपना झूठ छुपाने के लिए आपने एक बड़ा सच बोल दिया। मगर उस वक्त की मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट ने पाकिस्तान को तोड़ा था और आज भी जो खदशात हैं वो तो दुरुस्त हैं। इसमें कौन सा कमीशन और क्या चीज़ और क्या बहाने और क्या नोटिफिकेशन और क्या आप सहाफ़ियों को मोहरा बना के अगर ये चीज़ें करेंगे तो आप इसमें कामयाब फिर से नहीं होंगे। आप अपने आप को पीछे रखिए, पीछे हट जाइए। ये मुल्क बूट का नहीं वोट का है। मौलाना फजल रहमान साहब ने ग्वादर के एरिया में बलूचिस्तान के अंदर एक जलसा था, उससे खिताब किया और वो सख्त गरजे और बरसे और उन्होंने क्या कुछ कहा, ये बातें हम आपके सामने रखते हैं। वो कहते हैं कि मुल्क को दाव पर मत लगाओ, पहले बंगालियों को बूंद डाला, आज पता नहीं किसकी बारी है। खैबर पख्तूनख्वा में तो हमारी रिट ख़त्म हो चुकी है, मौलाना फजल रहमान। और फिर कहते हैं कि आज सरहदों पर रहने वाले लोग अपने ही इदारों से नफरत कर रहे हैं। अगर हम आपको एहसास दिला रहे हैं तो उस पर बिफरने के बजाय, निखरने के बजाय गौर करें।
پھر مولانا فضل الرحمان کہتے ہیں کہ ہم انگریز سے لڑ سکتے ہیں تو پھر انگریز کے پچنگڑوں سے بھی لڑنا جانتا ہوں، پیچھے نہیں ہٹوں گا۔ اس ملک کو بنانے میں تمہارا کوئی کردار نہیں، ہاں اس کو توڑنے میں تمہارا کردار ہو سکتا ہے۔ یہ ملک ووٹ کا ملک ہے، یہ ملک بوٹ کا ملک نہیں ہے۔ یہ مولانا فضل الرحمان صاحب کے بڑے سخت ترین الفاظ ہیں۔ پھر وہ کہتے ہیں حکومتیں اب عوام کی مرضی سے بنیں گی، اس سفر میں جیل آئے یا قبر اسے پورا کریں گے۔ مولانا فضل الرحمان صاحب کے بہترین قسم کے طاقتور جملے اور الفاظ۔ پھر ڈرے ہوئے طاقتوروں کی نئی دھمکی جو ہے وہ کس نوعیت کی ہے، یہ بھی بڑا ایک اہم نقطہ ہے۔ اس سلسلے میں آپ دیکھیے کہ عمران خان کا احتجاج کا پلان گڑبڑ ہو رہی ہے اور گڑبڑ ہونے جا رہی ہے۔ حکومت اور اسٹیبلشمنٹ کے پاس کوئی حکمت عملی نہیں۔ نجم سیٹھی نے ایک بار پھر مارشل لاء لگائے جانے کا خدشہ ظاہر کیا ہے۔ یہ طاقتوروں کے جو ٹاؤٹ ہیں، جو ان کے بندے ہیں، نجم سیٹھی جیسے لوگ ہیں، وہ یہ دھمکیاں دے رہے ہیں کہ خان صاحب یہ اگر آپ ایسے کریں گے تو ملک کے اندر مارشل لاء لگ جائے گا۔ جس ملک کے اندر عوام ایک سیاسی جماعت کو اور دیگر سیاسی جماعتوں کو پسند کریں، جس ملک کے اندر 0.something% ہو جو لوگ ادارے کو پسند کریں، وہ مارشل لاء لگا لیں، ڈنڈا لے آئیں، سب چیزیں کر لیں۔ اس بار مارشل لاء لگنے کے اوپر کوئی جج، کوئی وکیل، کوئی عوام لڈو نہیں کھائیں گے۔ وہ لڈو میٹھے نہیں، ان کو زہر لگیں گے۔ یہ آپ کی بھول ہے کہ آپ جو ہے ملک کے اندر پھر سے جو ہے وہ کریں گے، مارشل لاء لگا دیں گے، ایسا ہو نہیں سکتا۔ سب سے اہم کیس جو ہے وہ مخصوص نشستوں والا، اس کے اوپر میں آخر پہ بات کرتا ہوں، اور قاضی فائز عیسیٰ اور آرمی چیف کا کل مستقبل کا فیصلہ ہوگا۔ تعلیم کی راہ میں رکاوٹ کون ہے، یہ ہم دیکھ لیتے ہیں کہ پنجاب ہائر کمیشن کا فیصلہ کہ پنجاب کی 27 یونیورسٹیوں کے وی سی کا انتخاب ایک جنرل ریٹائرڈ اصغر چودھری اور 3 ریٹائرڈ بیوروکریٹ کریں گے۔ یہ ہے پاکستان کی تعلیم کا معیار۔ یہ وہ لوگ ہیں جو تعلیم کے راستے میں بہت بڑی رکاوٹ ہیں، اور اس سے لگتا یہ ہے کہ یہ رکاوٹیں جو ہیں وہ آگے جاری اور ساری رہیں گی، اور اس قوم کو ان پڑھ رکھنا ہے، جاہل رکھنا ہے۔ یہ پڑھ لکھ کے ان کو شعور آیا تو یہ ہمارے اوپر ہی کل جملے کسیں گے، جس طرح سے آج ایسے ہو رہا ہے۔ قاضی کل تحریک انصاف کا کون سا کیس سنیں گے، اور وہ کیس تحریک انصاف کا کم اور قاضی فائز عیسیٰ کا زیادہ ہے، اس کے بعد آرمی چیف کا زیادہ، اور پھر حکومت، اور چوتھے نمبر پہ پاکستان تحریک انصاف اور سنی اتحاد کونسل، اور پھر مخصوص نشستیں آتی ہیں۔ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی سربراہی میں 13 رکنی فل کورٹ سنی اتحاد کونسل کی مخصوص نشستوں سے متعلق درخواستوں پر 3 جون کو سماعت کرے گا، یعنی کہ کل سماعت کرے گا، کل بروز سوموار۔ سب سے پہلی بات کہ مخصوص نشستوں کے حوالے سے پشاور ہائی کورٹ نے فیصلہ دیا تھا اور درخواست مسترد کر دی تھی کہ یہ مخصوص نشستیں جو ہیں وہ سنی اتحاد کونسل کو نہیں مل سکتی۔ پھر یہ کیس سپریم کورٹ میں آیا، اس کے اوپر جو فل بینچ بنا ہے 13 رکنی، ان میں سے ایک جج جو ہیں ان کو سٹنٹس پڑے ہیں، ان کے دل کے وہ عرضے میں مبتلا ہیں، وہ تو نہیں ہوں گے، لیکن اطہر من اللہ اور دوسرے محسن شاہ یہ کہہ چکے ہیں کہ یہ کیسے ممکن ہے کہ جو جماعتیں 2، 4، 8، 10، 12 سیٹیں لیں ان کو مخصوص نشستیں ایکچوئل سیٹوں سے زیادہ دے دی جائیں، جس سیاسی جماعت کی سب سے زیادہ اکثریت ہو انہیں ایک سیٹ بھی نہ دی جائے، جس سیاسی جماعت کا حق ہے ان سے سیٹیں لے کے آپ کسی اور کو دے دیں، یہ تو ہو نہیں سکتا۔ اب سوال یہ ہے کہ کیا قاضی فائز عیسیٰ جس بینچ کی سربراہی کر رہے ہیں، جنہوں نے بلے کا نشان واپس لے لیا، جنہوں نے اور بے شمار فیصلے کیے، جو بغض اور عناد رکھتے ہیں، ان قاضی فائز عیسیٰ صاحب کی سربراہی میں بننے والا فل کورٹ کا جو بینچ ہے، آخر کتنے تیر مار لیں گے، کیا چیزیں کر لیں گے؟ انہوں نے تو وہی کرنا ہے جو ان کے دل میں ہے، جو دماغ میں ہے۔ سب سے پہلی بات کہ جب یہ فیصلہ آئے گا اور فرض کریں گے یہ سیٹیں جو ہیں مخصوص اگر مل جاتی ہیں پاکستان تحریک انصاف کو، تو اس کا کیا سب سے بڑا نقصان ہوگا کہ سادہ اکثریت حکومت کھو دے گی پارلیمنٹ کے اندر۔ جب سادہ اور واضح اکثریت نہ ہو اور اس میں آپ کوئی قانون سازی، آئین سازی نہ کر سکیں، اس میں پی ٹی آئی کی آپ کو ضرورت پڑے گی، چونکہ نشستیں تو ان کے پاس چلی گئیں، تو پی ٹی آئی تو اس بات کے اوپر ووٹ تو نہیں دے گی نا کہ آپ آرمی چیف کو ایکسٹینشن دے دیں، اس پہ بھی ووٹ نہیں دے گی کہ آپ قاضی فائز عیسیٰ کو ایکسٹینشن دے دیں، تو مخصوص نشستیں پی ٹی آئی کو دے دینا، لہٰذا اس بات کی یہ غمازی ہے کہ قاضی فائز عیسیٰ کو ایکسٹینشن نہیں ملے گی، آرمی چیف کو ایکسٹینشن نہیں ملے گی، غلط قانون، کالے قانون پاس نہیں ہو سکیں گے۔ تو ایسی صورتحال میں قاضی فائز عیسیٰ کل اصل میں اپنے ہی خلاف، اپنے ہی حق میں جو بھی فیصلہ کریں گے وہ کرنے جا رہے ہیں کہ کیا قاضی فائز عیسیٰ نے رہنا ہے، جانا ہے، ان کو ایکسٹینشن ملے گی یا نہیں، کیا سید آصم منیر صاحب نے بطور آرمی چیف رہنا ہے، جانا ہے، یا انہوں نے ایکسٹینشن لینی ہے۔ اب دیکھیے کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب یقیناً اسی طرف جائیں گے کہ مجھے رہنا ہے،
मुझे जाना नहीं, और काजी फायज ईसा के साथ साथ आर्मी चीफ को भी यही होगा कि मुझे भी रहना है, मुझे एक्सटेंशन चाहिए और हमने लंबा खेलना है, तो वो उसी सूरत में मुमकिन है कि जब आप मखसूस नशिस्तें तहरीक इंसाफ को ना दें। इस सारे अमल में जहाँ पे जज जो हैं वो खड़े हैं, सारी चीज़ें हैं सरेआम खुलेआम सारी चीज़ें देखी और सुनी जा रही हैं, तो इसमें काजी फायज ईसा क्या फ़ैसला करेंगे वाज़िया है, मगर ये फ़ैसला कोई और रुख इख्तियार कर सकता है, ये अपने पाँव के ऊपर खुद कुल्हाड़ी मार सकते हैं या नहीं। मगर होना ये चाहिए कि जो हक और सच की बात है, जो मखसूस नशिस्तें जिस पार्टी को मिलनी चाहिए उसको दे देनी चाहिए। अगर में कोई कानूनी नुकात मौजूद हैं तो कोई वे इख्तियार कीजिए जिसके तहत उनको चीज़ें मिल जाएं। मगर जिस मुल्क के अंदर चीफ जस्टिस और आर्मी चीफ के अपने मफादात एक केस के साथ जुड़े हों, उसके बरखिलाफ फैसला कैसे आ सकता है? जिस मुल्क में इलेक्शन हो और एक पार्टी से बल्ले का निशान ले लें, लोग आज़ाद उम्मीदवार बन जाएं, उस पार्टी के हक में ये कैसे हो सकता है? जिस मुल्क में उसके बावजूद आज़ाद उम्मीदवार जीत जाएं, बल्ले का निशान इंतहाबी निशान ना हो, जीतने के बाद फार्म 45 आ जाए, उसमें कामयाब हो जाए और फिर उसको फार्म 47 में बदल दें, तो वहाँ पे आप क्या तवक्को कर सकते हैं? कैसी चीज़ें बेहतर हो सकती हैं? तो ये इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान है और इसके साथ से इस्लामी और जमहूरिया का लफ्ज़ काट दें तो ये सिर्फ पाकिस्तान है, इसको इसके साथ और कोई लफ्ज़ और जुमले नहीं जोड़ने चाहिए। तो इसके अंदर इंसाफ पहले भी नहीं हुआ, अब भी होता हुआ दिखाई नहीं दे रहा। तो हम देखते हैं कि आखिर होता क्या है। आप देख रहे हैं गोरखधंधा अब्रार कुरैशी के साथ।